किस तरह एडवाइजर सेनेट बहुत सी मिल सकती है ये पोस्ट? ये वी कैन ऑलवेज टॉक अबाउट, ये बात की जा सकती है, मगर मेरा ख्याल है पहली बात जो है वो उनके हकूक हैं, उनकी ये एहसास कि वो भी पाकिस्तानी हैं और उनको भी पाकिस्तान पे उतना ही हक है जितना दूसरी कौमों को है, ये उनको दिलाना बहुत ज़रूरी है। उसका आगाज हो गया है। एक बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेप उठाया है बलूचिस्तान के सारे इस इशू में कि एक इंक्वायरी कमीशन होगा जो कि नवाब अकबर बुख्ती साहब का जो मर्डर है उसको देखेगा, लेकिन फर्द जुर्म आयद नहीं की जाएगी कि किसने कत्ल किया। असल मुतालबा यही है बरामदा बुख्ती वगैरह का, बरामदा बुख्ती वगैरह का मुतालबा होगा। उसके बेटे ने ऑलरेडी कोर्ट में गया हुआ है, सब जो FIR कटी हुई है मुशर्रफ साहब, FIR एक उनने कटवाई है। तो फैक्ट फाइंडिंग मिशन जो है वो डिटरमिन करेगा व्हाट वर द सर्कमस्टांसेस एक्सेट्रा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर अदालत चाहेगी, गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट करेगी कि परवेज मुशर्रफ साहब इधर नहीं है, FIR उनके अगेंस्ट कटी हुई है, कि अकबर बुख्ती कत्ल केस में उनकी गवाही चाहिए या उनको बुलाया जाए, तो फिर पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है वो इंटरपोल से या ब्रिटिश गवर्नमेंट से कहेगी उनको वापस भेज दिया जाए। नहीं, ये तो हाइपोथेटिकल सिचुएशन है। हाइपोथेटिकल सिचुएशन पे जवाब देना जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल है। लेट द कोर्ट्स डिसाइड, लेट्स सी व्हाट हैपेंस। अगर कोर्ट किसी को मुजरिम करार देती है तो किसी पाकिस्तान के हर शहरी को इक्वल राइट्स हासिल है, परवेज मुशर्रफ साहब ही क्यों ना हो, चाहे वो कोई क्यों ना हो। ये उससे आगे चले, ये क्योंकि कमीशन पे आगे थे तो मेरे जहन में एक और सवाल भी आया जो बहुत से लोग आपसे जानना चाहते हैं, आज इस इंटरव्यू की वसासत से पूछूंगा। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो है उनकी यूएन कमीशन में भी परवेज मुशर्रफ साहब से भी मीटिंग हुई उनकी, उसमें हमें पता चला अपने जराये से कि नवाज शरीफ साहब से भी इंटरव्यू का टाइम मांगा गया। लोग जानना चाहते हैं कि फर्द जुर्म आयद नहीं कर रहा ये जो कमीशन है, ये फैक्ट फाइंडिंग मिशन होगा, तो कब पकड़े जाएंगे मुजरिम बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के, कब वो इंक्वायरी इनिशिएट होगी जो फर्द जुर्म आयद करेगी उन मुजरिमों पर जिन्होंने एक्चुअली इसको सारा मास्टरमाइंड किया? देखिए, अगर आप मेरी पहली स्पीच पे चले जाएं जो मैंने पॉलिटिकली की, उसमें मैंने कहा कि हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान की आवाम और द फैमिली ऑफ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो किसी एक इंडिविजुअल को या 4 आदमियों को सजा दिलवा के हम इस बीबी साहिबा की बात को वहां खत्म नहीं करेंगे। हम उस निज़ाम को बदलेंगे जिसने ये सर्कमस्टांसेस पैदा किए जिसमें मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया। अब वो जो गुमराह लोग हैं जो इस एक्ट में हैं, उनको तो अरेस्ट होना ही है, उनको तो सजा मिलनी ही है, but those are individuals which will या उनको फांसी लगा के हिस्ट्री जो है वो बेनज़ीर भुट्टो की बात खत्म नहीं करेगी, हिस्ट्री उसको किसी और नजरिए से देखेगी। वो एक एक्ट ऑफ क्रिमिनल एक्ट है, क्रिमिनल्स हैं, उनको सजा मिलेगी। सर उसकी इंक्वायरी जब होगी तो वो पकड़े जाएंगे ना, मतलब हमारे सामने उनकी इंक्वायरी हो रही है। वो कौन, पाकिस्तान की पुलिस? पाकिस्तान की पुलिस कर रही है, FIA कर रही है, उसके लिए एक स्पेशल सेल बना हुआ है, वो इंक्वायरी कर रही है जो फर्द जुर्म क्लियरिटी देगी, फर्द जुर्म में एडिशनल क्लैरिटी देगी। सारी चलते हैं, मैं बहुत से इश्यूज है लेकिन मैं वन बाय वन पे आना चाहूंगा आपके साथ। फॉरेन अफेयर्स एक बड़ा ही इम्पोर्टेंट हमारा डायमेंशन है। पाकिस्तान के लोग और नाकदीन जो है आपके वो समझते हैं कि बहुत हद तक कंफ्यूजन पाई जाती है गवर्नमेंट की फॉरेन पॉलिसी में। अभी इंडिया के जो आर्मी चीफ हैं उनका बयान आया कि लिमिटेड न्यूक्लियर वॉर इज वेरी मच पॉसिबल इन साउथ एशिया। इंडिया के प्राइम मिनिस्टर आए दिन बयान देते रहते हैं कि अगर जरा सा भी कोई धमाका हुआ इंडिया के अंदर तो पीस इतना फ्रेजाइल है दोनों कंट्रीज के दरमियान कि जंग दोबारा हो सकती है। इसीलिए किसी को मैच्योर रहना है, इन सब बातों को सुन के किसी लीडरशिप को मैच्योर रहना है और उन्हें यह कहना है कि वॉर इज नॉट एन आंसर, aggression is not a policy of the government. ये वीकनेस तो नहीं लगती पाकिस्तान की जब वो इतने एग्रेसिव होते हैं और बिला वजह भी कई दफा इम्पोज कर रहे होते हैं, उनका मीडिया भी, उनकी फॉरेन मिनिस्ट्री भी एक्सैजरेट कर रहे होते हैं चीजों को। अगर आप इंटरनली स्ट्रांग हैं, अगर आप मजबूत हैं, जो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान मजबूत है, नेचुरल कंट्री है, 175 मिलियन लोग हैं और पूरी कौम एक बहादुर कौम है, तो मैं अपने आप को वीक या पाकिस्तान को वीक नहीं समझता।
ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان، انڈیا، چائنا، جتنے بھی ریجنل ہمارے یہ ریجن ہے، وہ آئندہ جا کے کوئی یورپین یونین کی طرح ٹریڈیبل پارٹنرز بن جائیں، کمرشل پارٹنرز بن جائیں. دونوں کنٹریز کے درمیان کے بن جائیں. آج نہیں، آپ کی جنریشن میں نہیں تو آنے والی جنریشن میں ہو جائے گا. آپ جب پریزیڈنٹ بنے، آپ نے آتے ساتھ کہا خوشخبری ملے گی پاکستان انڈیا کے حوالے سے، کشمیر کے حوالے سے. خوشخبری کو ابھی قوم میں انتظار کرتے کرتے بھی 20 سال ہو گیا ہے تقریباً. ایک تو آپ دوستوں کی جو امیجنیشن ہے قوم کے بارے میں کہ قوم کو سال ہو گیا ہے، قوم کو صدیاں ہو جاتی ہیں، خوشخبری کے ویٹ میں صدیاں ہو جاتی ہیں. آج تک 32 میل زمین اسرائیل سے سیریا نہیں چھڑا سکا، مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ کبھی نہیں ہوگا. اس کے باوجود آپ دیکھیں آپ کی ہسٹری میں، آپ کی لیڈرشپس نے، اور ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی لیڈرشپ نے ہزارہ مربع میل زمین جو ہے وہ انڈیا سے چھڑوا لی تھی. سو ڈپینڈ کرتا ہے. مطلب کشمیر پہ کوئی چل رہی ہے اب بیک ڈور ڈپلومیسی اب اس سارے ممبئی اسٹرائک کے بعد؟ ڈائلاگ ہر جمہوری طاقت کا آرسنل ہوتا ہے، ان کا ایک ٹول ہوتا ہے، تو ڈائلاگ تو ہمیشہ ہی چلتا رہتا ہے. امریکہ کے ساتھ جو ہے ہمارے تعلقات بڑے ہی کنٹروورشل رہے. لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں آپ اس فارن پالیسی کرٹکس کے there is probably no difference between آپ کی گورنمنٹ فارن پالیسی وز امریکہ اور پرویز مشرف صاحب نے جو ٹوک کی 9/11 کے بعد. ایک اس سلسلے میں بتا دیجیے کیا حالات ہی ایسے ہیں انٹرنیشنل ریلیشنز کے کہ کوئی بھی حکمران ادھر آ جائے وہ ہی اور شی از باؤنڈ ٹو فالو دس پیٹرن کیونکہ امریکہ موجود ہے افغانستان میں، یا اس میں ایکسیپشن ہو سکتی ہے، ڈیسیژنز چینج ہو سکتے ہیں، امریکہ کو انفلوئنس کیا جا سکتا ہے پاکستان اپنی اگین میں کہوں گا کہ یہ مس انٹرپریٹیشن ہے آف دا سچویشن. افغانستان میں امریکہ آیا ہوا ہے ود دا یونائٹڈ نیشنز ریزولوشن. آپ اور پاکستان اور سب ملک جو ہیں وہ یونائٹڈ نیشنز پہ سگنیٹریز ہیں. اگر افغانستان میں جنگ ہو رہی ہے اور ان کو وہاں ہم مدد کر رہے ہیں یا مدد کرنا چاہتے ہیں یا ان کی سپورٹ کرنا چاہتے ہیں دنیا کی، تو اس میں ہماری بھی بقا ہے. کوئی اگر ہمارا نیبر جل رہا ہو یا وہاں جنگ لگی ہو، جنگ چل رہی ہو، تو نیبرہڈ میں پیس نہیں ہو سکتا. تو پاکستان کے اندر پیس ہونے کے لیے بہت ضروری ہے کہ افغانستان میں پیس ہو. لیکن پیس کس طرح ہوگا مسٹر پریزیڈنٹ کہ یہاں پر جب پیس کے لیے نیگوشیٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے لوکل اتھارٹیز، ڈائلاگ کرنے کی کوشش کرتی ہے، امریکہ اس میں ناراض ہو جاتا ہے، خود وہ چاہے طالبان سے بات کرے یا نہ کرے، پاکستان کو کرنے نہیں دیتے، پھر ڈرون آ جاتا ہے، پھر اس سے اور عمل آگے آتا ہے. یہ ساری باتیں جو ہیں وہ آپ ٹائم فریم کے جس ٹائم کو آپ آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں وہ 10 سال کا ہے اور سینٹنس آپ کا ایک ہے. جہاں پیس ڈیلز پہلے ہوئی، پاکستان آرمی نے کی، لاسٹ ڈکٹیٹوریل رجیم نے کی، اور وہ پیس ڈیلز فیل ہو گئی. سوات میں ہم نے پیس ڈیل کی، وہ پیس ڈیل جو ہے وہ فیل ہو گئی، اور اس پہ جو بھی اوپینین آیا امریکہ کا یا دنیا کا، فیل ہو امریکہ کی وجہ سے فیل ہو، امریکہ چاہتا نہیں تھا. ان کے اوپینینز آئے، ان کے اوپینین کے باوجود ان کا تو پوزیشن یہ تھی کہ آپ کو پیس ڈیل کرنی ہی نہیں چاہیے، اس کے باوجود ہم نے پیس ڈیل کی. پاکستان پیپلز پارٹی اور ANP کی جو مخلوق